आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। दहशतगर्दों ने आज एक बार फिर कौम को याद दिलाया कि वो बाकी हैं और इसके लिए उन्होंने इंतखाब किया आज सुबह फजर का, नमाज फजर का और बाजमात नमाजियों का पेशावर के बड़ा बेर एयरफोर्स बेस में की जामिया मस्जिद में ऐन उस कोई खुद कुछ जैकेट नहीं पहने हुए थे, इसलिए इन तमाम दहशतगर्दों ने अपनी सी कोशिश की मुकाबला करने की, लेकिन ये सब के सब मारे गए और इसमें पाकिस्तानी फौज के और एयरफोर्स के जवानों ने ज़बरदस्त बहादुरी का इसका सबूत दिया। और सबसे बड़ा नमूना आज सामने आया कैप्टन सज्जाद बुखारी के हवाले से, जो कि 24 साला जवां साल पाकिस्तान आर्मी के कैप्टन कमांडो, वो अपने इस दस्ते की क़यादत कर रहे थे। पाकिस्तान की दहशत गर्दी की तारीख का एक खूबसूरत और दरख्शा बाब वो रकम कर रहे थे जनाब कैप्टन बुखारी। और न सिर्फ ये कि उन्होंने इसकी ज़बरदस्त तरीके से अपनी जिम्मेदारियाँ, अपनी कौमी जिम्मेदारियाँ और अपनी फ़ौज की जिम्मेदारियों को सामने रखा और ज़बरदस्त तरीके से मुकाबला किया। कैप्टन असफन यार बुखारी ने एक नया बाब आज रकम किया और इस हवाले से जो जंग जीती गई आज दहशतगर्दों के खिलाफ, उसमें कैप्टन असफन यार बुखारी का बहुत ही दरख्शां और बहुत ही शानदार
बाप रहा है, बहुत ही शानदार किरदार रहा है। एक और शहीद शामिल हुआ है पाकिस्तान की दहशतगर्दी की जंग में, और आज एक बार फिर दहशतगर्दों को एक शिकस्त फाश हुई है, बदतरीन शिकस्त का उनको सामना करना पड़ा है। क्योंकि आज अगर उन्होंने कोई कामयाबी हासिल की तो वो नाश है, वो बॉडीज़ हैं जो कि मस्जिद में, जामिया मस्जिद बडाबीर में फैली हुई हैं, उन नमाजियों की जो कि बाजमात थे, वो जो कि हालत नमाज में थे, या वो लोग जो बेचारे नमाज में शामिल होने के लिए वुज़ू कर रहे थे, उनको निशाना बनाया गया। लेकिन ये अगर कामयाबी थी तो ये कामयाबी, अगर इसको वो समझते हैं दहशतगर्द, तो उनको कामयाबी हासिल हुई है। लेकिन 13 के 13 दहशतगर्दों को आज तकरीबन 3 घंटे के अंदर ज़बरदस्त मुकाबले के बाद हलाक कर दिया गया, और ये बाब इस तरह से इख्तिताम हुआ। आज की सूरत हाल के बारे में हम आपको मज़ीद बताएंगे, और इस वक्त हम जाएंगे अटक, जहाँ पर कैप्टन असवद यार बुखारी शहीद के घर के बाहर मौजूद हैं हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट नासिर दावर। बहुत बहुत शुक्रिया नासिर दावर साहब, आप इस वक्त कैप्टन असवद यार बुखारी की रिहाइशगाह के करीब है, वहाँ क्या इस वक्त हालात हैं? जी कमरान खान साहब, देखिए इस वक्त अटक में बिल्कुल जो आज शहीद है कौम का, पूरे मुल्क इस पर फ़ख्र करते हैं कि इस किस्म के जो असफंद यार बुखारी शहीद है। इस हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि उसके ख़ुसूसन जो ख़ानदान है, जो वालिद हैं उनके जो हौसले हमने देखे, उन्होंने कहा कि हमारे बच्चे ने आज पूरी कौम के लिए कुर्बानी दी है और कौम का असासा उन्होंने बचाया है। तो उनका कहना था कि इससे पहले भी उसका जो फर्जंद था वज़ीरिस्तान में 1.5-2 साल तक रहा है, वहाँ पर भी दहशतगर्दों के साथ मुकाबले कर चुके हैं। लेकिन आज चूँकि इंतहाई हसास जगह था, जो PF कैंप था बड़ाबेर पेशावर में, तो यहाँ पर इनको बचाना भी था। और जो इनके और ख़ानदान भी यहाँ पर मौजूद थे जहाँ पर दहशतगर्दों ने हमला किया था, बहुत सारे ख़ानदान भी थे, बच्चे भी थे, ख़वातीन भी थे, और साथ साथ कौम के असासी भी थे। उनको बचाया, लेकिन उन्होंने ख़ुद को अच्छा नासिर दावर, ये बताइएगा कि अब तक जो मालूमात इकट्ठी हुई है, आज सुबह जो सूरत हाल थी जब ये दहशतगर्द दाखिल हुए और उन्होंने मस्जिदों में नमाजियों को शहीद कर दिया, उसके बाद जो रिस्पॉन्स हुआ उसमें किस तरह की लड़ाई देखने में आई? क्योंकि 13 के 13 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया, और बहुत ही कम वक्त में ना वो कोई हॉस्टेज ले सके, ना किसी को अगवा कर सके, ना ही किसी असासे को नुकसान हुआ। इसका मतलब ये कि बहुत ही कामयाब दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन हुआ। उसके बारे में कुछ तफसीलात हमें मिली हैं? देखिए इस वक्त जो पाकिस्तान में तकरीबन नहीं है ऐसे दहशतगर्द ग्रुपें, बहुत कम हो चुके हैं, कमज़ोर हो चुके हैं। लेकिन फिर भी इसकी रीग्रुपिंग अफ़गानिस्तान में चल रहा है, चाहे कुनड़ है, नुरिस्तान है, पक्तिया है, पक्तिका है, और सुबह खोस्त है। ये भी भाई एक यहाँ पर जो हमें मालूमात हमने जो इकट्ठे किए हैं उसके मुताबिक तहरीक तालिबान पाकिस्तान मेन ग्रुप है, उसके साथ TTP दरादम खेल, और इसके साथ जो लश्कर इस्लाम मंगलबाग ग्रुप के लोग हैं, वो इस इलाके में मुश्तरका कार्रवाइयाँ करते हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और शहरियों के ख़िलाफ़ इकट्ठे कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। तो आज भी उनका एक हिस्सा था, और इन्होंने ये एहसास दिलाया कि वो अब भी पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने के काबिल हैं। तो इस हवाले से मैं बता दूँ कि अफ़गानिस्तान की तरफ से जो जिम्मेदारियाँ कबूल हो रही हैं, उसमें भी शक नहीं है कि दहशतगर्द हैं, उन्होंने जो दहशतगर्दी की कार्रवाई की है। तो इसका इस वक्त आप कैप्टन असफद यार बुखारी शहीद के घर के अतराफ में मौजूद है। ये जो लोग आपके साथ हैं, क्या ये कैप्टन असफद यार बुखारी के अड़ोस पड़ोस के रहने वाले लोग हैं क्या? जी सारे इसमें इनके रिश्तेदार भी हैं, इसके पड़ोस में रहने वाले लोग भी हैं, यहाँ पर जितने भी क्या इनमें से तो इनमें से कोई ऐसे साहब हैं जो कि कैप्टन असफद यार को बराह रास्त जानते हों? आपकी पुश्त पे जो लोग खड़े हैं उनमें से कोई ऐसे हैं? जी बिल्कुल हैं। यहाँ पर अगर हम इस सब से बात के इससे बात कर लेंगे। असफंद यार के हवाले से बताइए, कैसे बचा था यहाँ पर ये महल्ले में? ये सर अपना शहर के बेहतरीन लोग हैं। इनका जो पेशा है वो डॉक्टरी है और लेबॉर्ट्री है, फयाज बुखारी के नाम से। बहुत नफीस किस्म के लोग हैं। इनकी जो वालदा की फैमिली है, ख़ानदान है, अटक में बहुत नामी ग्रामी, बल्कि ये असातिज़ा थी इनकी जो नानी अम्मा थी, और ये बहुत अच्छे लोग, शरीफ लोग हैं और पढ़े लिखे। और इनके यहाँ पर आप भी बताइए भाई साहब, असफंद यार के हवाले से बताइए, कैसा लड़का आपने देखा? बच्चा था जी, बहुत ही हाथ देहात से, मतलब उसका जो ना जज्बा था ना, वो एक देखने के काबिल था।
और उसकी वालदा भी और ये सब ख़ानदान बहुत ही अच्छा, मतलब ख़ानदान से कुर्बानी दी है और बहुत ही अपने वक्त में भाई साहब, आप यहाँ पर इसके पड़ोस में रहते हैं आप भी? जी जी। असफंद यार के हवाले से बताइए, कैसे लड़का पाया था? असफंद यार एक बहुत लायक और मुहब्ब वतन और पाकिस्तान के लिए जो उसका जज्बा था वो आज आपने खुद ही देख लिया। और जब इधर वो फिरता था गलियों में हमारे साथ, हमारे सामने, हमारे साथ तो छोटा था लेकिन हम उसे देखते थे कि उसके अंदर पाकिस्तान के लिए बहुत जज्बा था और आज इसी जज्बे ने उसे शहादत का मर्तबा दिया है। वज़ीरिस्तान में उन्होंने टाइम गुजारा है, जब छुट्टी पर आता था तो आप लोगों से मिलता था? उसकी मुलाकात जब वो आर्मी में गया उसके बाद हमारी मुलाकात बहुत कम होती थी ना, क्योंकि उसके पास इतना टाइम भी नहीं होता था, घर आता था फिर थोड़ा टाइम ही गुजारता था, लेकिन दलेर था वो दलेर था और इसीलिए अल्लाह ताला ने उसे शहादत का मर्तबा दिया है। वो दलेर था और उसके दिल में पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की बका के लिए, पाकिस्तान के लिए जज्बा था और ये शायद ये उसी का नतीजा है कि उसे शहादत का मर्तबा मिला। जिस तरह के यहाँ पर इसके पड़ोसी कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए असफंद यार बुखारी शहीद के साथ जो जज्बा था, पाकिस्तान से जो प्यार था, आज वही प्यार का नतीजा है कि उन्होंने अपनी जान का नजराना दे दिया, जो सबसे कीमती चीज़ होती है जान हर इंसान को। लेकिन यहाँ पर जो लोग हैं वो इस पर फ़ख्र भी करते हैं, इसके ख़ानदान भी इस पर फ़ख्र करते हैं कि असफंद यार की मौत पर हमें कोई रंज नहीं है। बहुत शुक्रिया नासिर दाऊद, बहुत शुक्रिया। न सिर्फ ये कि असफंद यार के अड़ोस पड़ोस में तमाम जो असफंद यार को बचपन से लोग जानते हैं, उनके आपने लहजे में फ़ख्र देखा, उस पूरे घराने के लिए जो उसकी अहमियत है, उसके लिए जो इज़्ज़त है, न सिर्फ ये कि आज के वाक़े के वजह से, बल्कि ये जैसे कि उन्होंने बताया इनके घराने में कई लोग डॉक्टर्स हैं, इनकी लेबॉरेटरी है और ये बहुत ही खूबसूरत एक आपने मंजर इस वक्त देखा, जो जज्बा आपने देखा इस वक्त वो दीदनी है। लेकिन सबसे अहम बात आज कैप्टन असफंद यार बुखारी शहीद के हवाले से यह है कि वो उनके वालिद साहब जिन्होंने आज ये सानहा सहा है कि जनाब फैयाज बुखारी साहब, उनका जोश और जज्बा और उनका इजहार जो था वो यकीनन पूरी हमारी कौम के लिए इससे बढ़ के आज का कोई मंजर नहीं हो सकता। दहशत गर्दों ने 23 लोगों को हालत नमाज में शहीद किया, लेकिन उससे जन्म लिया एक शहीद कैप्टन सज्जाद बुखारी, और आपने उसके साथ जो माहौल देखा है, अब उनके वालिद के जज्बात देखिए। जिंदगी में हारने वाला कभी नहीं, कोई भी गेम वो खेला है जिंदगी में वो हारा नहीं। केडकर अस्पताल को जब उसने मेडिकल छोड़ा, सेक्रीफाइस किया आर्मी, पाकिस्तान आर्मी के लिए, और उसे शौक था, वो कहता था हमेशा कि अबू पाकिस्तान आर्मी में लायक से लायक बंदा आना चाहिए, जब लायक बंदे आएंगे तो आर्मी ऊपर जाएगी। कैप्टन असफंद यार बुखारी को आज उनकी तदफीन भी हो गई है, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ एयर स्टाफ, वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ ने खुसूसी तौर पर इसमें शिरकत की है। कैप्टन असफंद यार बुखारी दूसरे शहदा आज बज़ाहिर तो अल्लाह के पास चले गए हैं, लेकिन वो ज़िंदा हैं और इस तरह से ज़िंदा हैं कि पाकिस्तानी कौम सारी ज़िंदगी उनका एहसान इस कौम पर कभी नहीं भूल पाएगी। एक कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद आज के सहने के बारे में हम कुछ और आपके सामने बहुत अहम मालूमात जो पेश करेंगे। आज के दहशतगर्द हमले के हवाले से ये बात अब साबित हो चुकी है कि हमला आवर दरअसल अफगानिस्तान से वापस आए थे और इस बात का सबूत भी हासिल कर लिया गया है। अफगानिस्तान से आने वाले दहशतगर्दों के हवाले से आज सरकारी तौर पे पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान मेजर जनरल आसिम बाजवा ने बताया, ये टीटीपी का ही कोई स्प्लिंटर ग्रुप था। हम इनका कम्युनिकेशन कन्वर्सेशन उठाते रहे हैं। ये तमाम का तमाम उनकी कन्वर्सेशन से जो कंक्लूजन निकलता है वो ये है
کہ یہ جو لوگ آئے یہ افغانستان سے آئے، یہ آپریشن افغانستان میں پلان ہو رہا تھا، افغانستان سے ہی پلان ہو کے ایگزیکیوٹ ہوا اور افغانستان سے ہی کنٹرول ہو رہا تھا۔ افغانستان سے کنٹرول ہوا، اس کا مطلب اس آپریشن کے کنٹرولر افغانستان میں بیٹھے ہیں۔ اس سے پہلے پاکستان کے پاس مستند اطلاعات موجود رہی ہیں کہ اس قسم کے ہونے والے دہشت گردی کے واقعات میں دراصل افغانستان کی خفیہ ایجنسی اور بھارت کی خفیہ ایجنسی را مل کے ایکٹیو ہوتی ہے اور اس طرح کے آپریشن کو کنٹرول کرتی ہے۔ اسی قسم کا واقعہ گزشتہ سال دسمبر میں ہوا تھا جب آرمی پبلک اسکول میں پاکستان کے بچوں کو، اس آرمی پبلک اسکول میں پڑھنے والے 170 بچوں کو اسی قسم کے درندہ صفت دہشت گردوں نے شہید کر دیا تھا۔ آج کے واقعے کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرتے ہیں اور اس کے پیچھے جو دہشت گردی کی سازش ہے اس کی معلومات ہمیں دیں گے۔ ہمیں اس کے لیے جوائن کیا ہے ممتاز تجزیہ کار دفاعی اور انٹیلیجنس امور بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ نے، جو ہمارے ساتھ پشاور سے موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب۔ اس کیس کی مماثلت آرمی پبلک اسکول سے جوڑی جا رہی ہے اور جیسے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ رہے تھے کہ یہ آپریشن کنٹرول کیا جا رہا تھا افغانستان سے اور اس کے لیے ہمارے پاس ٹیلی فون انٹرسپٹ موجود ہیں، یعنی کہ ہمارے پاس صوتی ثبوت بھی اس سلسلے میں موجود ہے۔ کنٹرول کا مطلب تو یہ کہ کوئی ادارہ اس کو کنٹرول کر رہا تھا۔ دراصل یہ جو ساری ایکٹیویٹیز ہے پاکستان میں، چاہے وہ انٹیلیجنس کی ہو چاہے وہ دہشت گردی کی ہو، وہ این ڈی ایس جو نیشنل ڈائریکٹریٹ آف سیکیورٹی ہے وہ کنٹرول کرتی ہے اور اس میں را کا جو ہے وہ پوری امداد ان کو شامل ہے۔ اور جیسے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ شاید حکومت اس میں انوالو نہیں ہے، پتہ نہیں کہ حکومت افغانستان کا این ڈی ایس کے اوپر کوئی کنٹرول ہے یا نہیں ہے۔ دراصل اگر آپ اس کو دوسرے اینگل سے دیکھیں تو اشرف غنی صاحب ایک بیوروکریٹ ہیں، وہ ورلڈ بینک میں رہے ہیں اور یو این میں رہے ہیں، ایک پولیٹیشین نہیں ہیں، ورنہ پہلی بار افغان گورنمنٹ اور افغان طالبان کے درمیان بات چیت ہوئی، اس کا وہ بہت کریڈٹ لے سکتے تھے اور اس کو بہت اپنا پولیٹیکل جو سٹیچر ہے اس کو امپروو کر سکتے تھے، انہوں نے نہیں کیا۔ اور جو دوسرا سٹیج ہے وہ اس پہ تیاری کرتے، تو اس کے بجائے وہ جو دوسری وہاں پر اینٹی پاکستان لابیز ہے وہ ان کے کنٹرول میں آ گئے اور وہی چیزوں کو وہاں کنٹرول کر رہے ہیں۔ پاکستان کے خلاف وہاں کافی نفرت پائی جاتی ہے اور یہ این ڈی ایس جو ہے یہ کارروائیاں کرتے ہیں۔ اس گروپ نے جو کارروائی کی ہے اس کا کمانڈر بھی وہی تھا جو آرمی پبلک اسکول کے حملے میں تھا، اس کا نام عمر بتایا جاتا ہے۔ اور یہ کمیونیکیشن جو انہوں نے ٹیپ کی ہے میرے خیال میں افغانستان کے گورنمنٹ کو بھی پہنچائی ہے اور یو ایس کے ساتھ بھی آج بات ہوئی ہے، پتہ نہیں کس لیول پہ ہوئی ہے لیکن بات چیت ضرور ہوئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بار پھر ہماری سرزمین پہ یہ بھیانک دہشت گردی جو ہوئی ہے یہ نہ صرف افغانستان سے ہوئی ہے بلکہ باقاعدہ افغانستان کی حکومت کے کچھ حصے جو انٹیلیجنس حصہ ہے اور وہاں پہ موجود جو را ہے اس کی باہمی سازش ہے جس کا یہ حصہ ہے۔ اس کے ابتدائی ثبوت بھی ہمارے پاس موجود ہیں۔ جی بالکل، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو نقصان پہنچائے، بلکہ انڈیا جو ہے وہ تو باقاعدہ جو پاکستان ایک جنگ لڑ رہا ہے دنیا میں، اگر دیکھیں ایک ٹیررزم کے خلاف اگر کوئی ایک جنگ جیت رہا ہے تو صرف پاکستان ہے۔ اگر آپ اس کا مقابلہ کریں عراق اور شام میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو لوگ سمندروں میں مر رہے ہیں، اور اس طریقے سے افریقہ میں جو یہ دہشت گردی کی جنگ جاری ہے، بوکو حرام کی جو کارروائیاں ہیں، دنیا کی بڑی بڑی قوتیں نہیں سمجھ رہی ہیں کہ کیسے اس کے ساتھ ڈیل کیا جائے، لیکن پاکستان میں الحمدللہ ہم یہ جنگ جیت رہے ہیں، کافی حد تک جیت چکے ہیں، لیکن انڈیا اس پہ تلا ہوا ہے کہ ہماری وہ ٹانگ کھینچے۔ ایک طرف مشرقی سرحد کے اوپر آج بھی فائرنگ ہوئی ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ افغانستان کو انکریج کر رہا ہے، بلکہ افغانستان میں جو نیریٹو چل رہا ہے وہ انڈین ریٹن اور انڈین ڈریون ہے، اور اس طریقے سے وہاں پر پاکستان کے خلاف بہت پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور ساتھ ہی ان ایلیمنٹس کو پریکٹیکلی وہ امداد پہنچا رہے ہیں۔ اور یہ جو کارروائی ہوئی ہے دہشت گردی اس میں ہو ہمارے سکتا ہے یہاں پھیلا رہے ہیں، اور اس قسم کی دہشت گردی جس میں نمازیوں کو باجماعت نمازیوں کو شہید کر دیا گیا ہو۔ آج کا واقعہ ہوا ہے بڈبیر کی، اس کی کوئی بہت اہم کلیدی دفاعی حیثیت نہیں ہے، فی الحال یہ ایئر فورس کی رہائشی یا بستی تھی، لیکن اس کی تاریخی حیثیت ضرور ہے۔ اس پر نگاہ ڈالی ہے ہمارے
پشاور کے بیورو چیف صفی اللہ گل نے اپنی اس خصوصی رپورٹ میں۔ پشاور سے 6 کلومیٹر فاصلے پر بڈبیر کے علاقے میں ایئر بیس کا افتتاح سابق صدر ایوب خان نے 17 جنوری 1959 کو کیا تھا۔ یہ ایئر بیس اس وقت عالمی توجہ کا مرکز بنا جب سوویت تاہم 1989 تک اس بیس میں سوویت یونین کے خلاف جنگ کے لیے افغان مجاہدین کو تربیت دیے جانے کی بھی اطلاعات عام رہیں۔ بہرحال اب یہ باتیں محض کتابوں اور تجزیوں تک محدود ہیں۔ اب نہ دو عالمی قوتوں کی سرد جنگ باقی رہی نہ سوویت یونین۔ لیکن 9/11 افغان وار، خطے میں امریکی اور اتحادی افواج کی موجودگی اور خاص طور پر دہشت گردی کے خلاف آپریشن ضرب ازد کی وجہ سے بڈبیر ایئر بیس کی جیو اسٹریٹجک اہمیت پہلے سے کہیں زیادہ اہمیت اختیار کر چکی ہے۔ بڈبیر ایئر بیس میں ایئر اسٹرپ کے علاوہ مختلف نوعیت کی عمارتیں، بیرکس، ڈائننگ ہال، تھیٹر اور جم بھی موجود ہے۔ اس ایئر بیس کو ایئر فورس کے اہلکاروں کی رہائش کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ محل وقوع کے اعتبار سے بڈبیر ایئر بیس کوہاٹ روڈ اسکیم چوک سے بائیں جانب انقلاب روڈ پر واقع ہے۔ اس کے ایک طرف گڑھی نصر اللہ، سوڑازئی، پایان، چمکنی اور پھندو کے علاقے ہیں اور اس سے آگے بازت خیل، متنی اور پھر درہ آدم خیل ہے۔ درہ آدم خیل نیم قبائلی علاقہ ہے جسے دہشت گرد بفر زون کے طور پر استعمال کرتے رہے ہیں۔ ویلکم بیک۔ معمول کی نشریات، معمول کا پروگرام، اور ایک بار پھر معاملہ ہے LNG معاملات۔ اس وقت پاکستان میں اگر کسی چیز کا سب سے زیادہ ذکر ہے، حکومت کو سب سے زیادہ کسی چیز کی پریشانی ہے یا اب یہ کہا جا سکتا ہے جلدی ہے، تو وہ LNG کے معاملات ہیں، جس کا براہ راست تعلق وزارت پیٹرولیم اور قدرتی وسائل سے ہے۔ وزیر جناب شاہد خاقان عباسی ہیں اور آج کا معاملہ یہ ہے کہ ایک بار پھر سوئی ناردرن گیس کی انتظامیہ وزیر پیٹرولیم جناب شاہد خاقان عباسی کی خواہشات کے سامنے گھٹنے ٹیکنے سے انکار کر رہی ہے۔ اس سے پہلے قیامت خیز صورتحال رہی ہے۔ شاہد خاقان عباسی نے گزشتہ ہفتے سوئی ناردرن گیس کے مینیجنگ ڈائریکٹر جناب عارف حمید کو رخصت کر دیا تھا، جس کے فوراً بعد انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، جس نے جناب شاہد خاقان عباسی کے اس حکم کو معطل کیا تھا، اس پہ اسٹے جاری کر دیا تھا، جس کے بعد سوئی ناردرن گیس کے بورڈ نے بھی جناب عارف حمید کی حمایت کا اعلان کیا تھا۔ پورا معاملہ یہ ہے کہ حکومت چاہتی یہ ہے کہ فوری طور کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے اندر سوئی ناردرن گیس اس کے اس حکم پر عمل کرے، جس کے ذریعے سوئی ناردرن گیس دستخط کر دے 2 آنے والے پاور سٹیشنز کی انتظامیہ کے ساتھ اس معاہدے پر کہ وہ ہر صورت میں اسے گیس کی تسلسل سے فراہمی کرے گی، LNG کی فراہمی کرے گی، اور اس کے لیے ایک
فوری طور پہ معاہدہ کر لے، جس میں یہ بات بھی شامل ہے کہ اگر سوئی ناردرن گیس یہ گیس فراہم نہ کر سکی ان پاور سٹیشنز کو تو اس پر شدید اور بھاری پینلٹیز لگائی جائیں گی۔ سوئی ناردرن گیس کی سابقہ انتظامیہ اور اب حالیہ انتظامیہ کا بھی یہ کہنا ہے کہ یہ معاہدہ اس وقت تک وہ ان پاور کمپنیز کے ساتھ جو کہ ایک اطلاع کے مطابق 3600 میگا واٹ انہوں نے بجلی بنانی ہے اور جن کو کہ LNG پہ چلایا جانا ہے، وہ سوئی ناردرن گیس ان کمپنیوں سے معاہدے اس لیے نہیں کر رہی کہ اس کی پشت پہ جو اس کو یقین دہانیاں چاہیے، اسے جو معاہدے چاہیے وہ موجود نہیں ہے۔ خاص طور پہ ابھی تک وہ معاہدہ بھی موجود نہیں ہے کہ اسے یہ پاور کمپنیز کس طرح سے ادائیگیاں کرے گی۔ یہ بھی بہت اہم بات ہے کہ پاور کمپنیز کے حوالے سے وزارت پیٹرولیم کی یہ جلدی کہ فوری طور پہ معاہدے پہ دستخط ہو جائے، اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ ان معاہدوں کے حوالے سے فائنینشیل کلوز ہونا ہے، یعنی کہ مالی سمجھوتے کو مکمل ہونا ہے اس کی فائنینسنگ کے حوالے سے، جس کے بعد حکومت پاکستان کو اس کل معاہدے کی جس کی کہ رقم تقریباً 4 ارب ڈالر ہوگی، تقریباً 10% ادائیگی کرنی ہے، اور اس کی فوری طور پہ ادائیگی ہو سکے، اگلے 48 گھنٹوں میں یہ معاہدہ ہو سکے، اس کے لیے سوئی ناردرن گیس پر شدید دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ ان پاور کمپنیز کے ساتھ گیس کی سپلائی کا معاہدہ کر لے۔ لیکن اس حوالے سے اب تازہ ترین صورتحال ہے اور آج کی یہ صورتحال ہے کہ سوئی ناردرن گیس کمپنی کی اب کی بنائی ہوئی مینیجنگ ڈائریکٹر، جنہیں کل ہی یہ عہدہ سنبھالنے کے لیے کہا گیا ہے، یعنی عظمیٰ عادل خان نے حکومت کے دباؤ کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا ہے، اور اب سے کچھ دیر قبل اطلاعات کے مطابق انہوں نے ایک خط ارسال کیا ہے وزارت پیٹرولیم اور نیچرل ریسورسز کو، جو کہ آج موصول ہوا ہے۔ انہوں نے کل وہ خط ارسال کیا ہے جس میں انہوں نے حکومتی دھونس دھمکی کے سامنے گھٹنے ٹیکنے سے انکار کر دیا ہے، اور انہوں نے حکومت کو یاد دلایا ہے کہ اس کے لیے جو ضروری معاہدات ہونے ہیں، خاص طور پہ سوئی ناردرن گیس، سوئی سدرن گیس اور پاکستان اسٹیٹ آئل کے درمیان سہ فریقی معاہدہ وہ موجود نہیں ہے۔ اس بات کی گارنٹی موجود نہیں ہے کہ LNG گیس جو کہ ان پاور پلانٹس کو فراہم کرنی ہے وہ کہاں سے آئے گی، اس کے لیے ٹرمنل بھی موجود نہیں ہے۔ سوئی ناردرن گیس نے یہ بھی یاد دلایا ہے حکومت کو کہ آپ ہم سے اس معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے تو کہہ رہے ہیں، لیکن ری ایمبرسمنٹ ایگریمنٹ یعنی کہ ہمیں ادائیگی کیسے ہوگی وہ تک موجود نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود آپ کی یہ ہمیں مسلسل یہ کہنا کہ یہ اس معاہدے پر دستخط کر دیا جائے، یہ قابل قبول نہیں ہے۔ یہ بہت اہم اس وقت پیش رفت ہے۔ عظمیٰ عادل خان حکومت کی ان دھمکیوں کے سامنے ڈٹ گئی ہیں اور انہوں نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ عظمیٰ عادل خان نے ایک طویل خط جو کہ ہم آپ کو اسکرین پہ دکھا رہے ہیں، اس میں عظمیٰ عادل خان نے حکومت کو وفاقی پیٹرولیم اور نیچرل ریسورسز کے سیکرٹری کو خط میں لکھا ہے کہ LNG کی فراہمی، ادائیگی کا معاہدہ اور فروخت کے معاملات ایک دوسرے سے منسلک ہیں، اس لیے سہ فریقی معاہدہ، جنرل سیلز ایگریمنٹ اور ادائیگی کا معاہدہ ایک ساتھ ہونا چاہیے، ہمیں علیحدہ سے اس سلسلے میں مجبور نہیں کیا جانا چاہیے۔ عظمیٰ عادل نے کہا کہ سوئی ناردرن گیس اس پوزیشن میں نہیں کہ مستقبل کے معاہدوں کی مالیاتی رسک کو برداشت کر سکے، کیونکہ ادائیگی کے معاہدے کے بغیر کوئی بھی ڈیفالٹ کرے اس کا خمیازہ سوئی ناردرن گیس کو بھگتنا پڑے گا۔ یعنی کہ سوئی ناردرن گیس کی جو ذمہ داری ہے اس وقت عظمیٰ عادل کی وہ پوری طرح سے پوری کر رہی ہے، حکومت کو یاد دلا رہی ہے کہ آپ ہمیں تو یہ معاہدہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہمیں نہیں پتا کہ ہماری پشت پہ سوئی سدرن گیس جس نے ہمیں گیس فراہم کرنی ہے ٹرمنل سے، وہ ٹرمنل جہاں پر گیس آنی ہے اور پھر وہ اس سوئی سدرن گیس کے ذریعے ہم تک پہنچنی ہے، اور اس سے پہلے PSO جس نے خریداری کرنی ہے، ان میں سے کسی کی بھی ذمہ داری کا ابھی تک تعین نہیں ہے۔ ان میں سے کوئی بھی ڈیفالٹ کرے گا یا اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرے گا، اس کا نقصان تو ہمیں اٹھانا پڑے گا، کیونکہ جو پاور سٹیشنز ہے وہ ہمیں اس سلسلے میں بڑی پینلٹیز دیں گے اور پھر یہ پینلٹیز کا سارا بوجھ ہم پر پڑے گا۔ اس لیے خدا را ہمیں اس چیز پر مجبور نہ کیا جائے۔ آج ایک بار پھر یہ سوئی ناردرن گیس نے اس LNG کے پورے معاملے کے حوالے سے ایک بہت اہم پیش رفت ہے، اور اس نے اس سلسلے میں یہ سے تھوڑی دیر قبل یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، سامنے آئی ہے، اور اس سلسلے میں ایک اور بات بہت زیادہ اہم ہے کہ اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ
दबाव डाला जाए सुई नॉर्दर्न गैस के बोर्ड पर कि वो इस माहिदे को या वो अपनी मैनेजिंग डायरेक्टर से कहे कि ये हुकूमत के मंशा के मुताबिक या उसके ज़ोर के मुताबिक फौरी तौर पे इन पावर कंपनीज के साथ इस माहिदे को कर लिया जाए। इत्तलात के मुताबिक सुई नॉर्दर्न गैस के बोर्ड का इजलास अब पीर को तलब कर लिया गया है, यहाँ पर इस संगीन मामले के हवाले से बहुत अहम गुफ्तगू होगी और इस मामले को डिस्कस किया जाएगा। LNG का मामला बहुत अहम है इस हवाले से भी, क्योंकि ये बहरहाल पाकिस्तान की तवानाई की ज़रूरत में इसका कलीदी किरदार है, इससे किसी को कोई इनकार नहीं है। लेकिन इस वक्त सबसे ज़्यादा जो शक व शुबा है वो ये कि पाकिस्तान क्या इस वक्त जो LNG की गिरती हुई प्राइसेस हैं उसमें कम तरीन कीमत ले रहा है, क्या हमें अपनी जो हम रकम खर्च कर रहे हैं उसका बेहतरीन सौदा मिल रहा है, क्या इस सिलसिले में हमने वो तमाम ज़रूरी इक़दामात किए। हमने देखा कि पूरी दुनिया में जहाँ से सबसे सस्ती गैस मिल सकती है हम वहाँ से ले रहे हैं या नहीं, हम किस कीमत पे गैस ले रहे हैं, क्या इस सिलसिले में जो हुकूमती क़वानीन हैं क्या हमने उनको पूरा किया है या नहीं, इस चीज़ को सबसे ज़्यादा देखने की ज़रूरत है। लेकिन ये जो अभी जिस पेशरफ की मैंने आपसे बात की ये बड़ी दिलचस्प है और हैरान कुन भी है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि इस वक्त हुकूमत घोड़े के आगे गाड़ी को बांधने की कोशिश कर रही है, क्योंकि ना अभी वो गैस है, ना ही उसके लिए टर्मिनल है, ना ही इसके लिए PSO और सुई सदर्न गैस किसी माहिदे में जुड़े हुए हैं। लेकिन हुकूमत ये चाहती है कि सुई नॉर्दर्न गैस माहिदा कर ले पावर कंपनीज के साथ कि वो तसलसल से गैस उनको फराहम करेगी और इस सिलसिले में कोई भी अगर गलती हुई या कोई भी कमी हुई तो उसकी पेनल्टीज वो उठाएगी। ये एक अजीब सा मामला है, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि बहुत ही हौसला अफजा बात है कि सुई नॉर्दर्न गैस की 48 घंटों में दूसरी बनने वाली मैनेजिंग डायरेक्टर ने भी हुकूमत की इस दबाव को कबूल करने से इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि ये करना सुई नॉर्दर्न गैस के लिए मुमकिन नहीं है, जिससे ख़ास तौर पर वजारत पेट्रोलियम और कुदरती वसाइल में एक हलचल मच चुकी है, जहां पर जनाब शाहिद खाकान अब्बासी इस वक्त मौजूद है और जो बारहा मीडिया में पिछले कई दिनों से यकीन दहानी करा रहे हैं कि LNG के मामलात शफाफ हैं और उनको इस पे इत्मीनान है। सुई सदर्न और सुई नॉर्दर्न मोनोपोली यूटिलिटीज भी हैं, उनकी एक जिम्मेवारी है और वो बुनियादी जिम्मेवारी है कि गैस अवाम तक पहुंचाना, गैस कंज्यूमर को पहुंचाना। हमने बारहा टारगेट्स दिए सुई नॉर्दर्न की मैनेजमेंट को कि ये टारगेट्स पूरा करें। माजी के में हम नहीं गए कि प्लानिंग में क्यों कमी रही, क्यों नहीं पूरा हुआ, उसमें फेलियर था मैनेजमेंट का। इस वजह से हम ये समझते हैं कि वहां चेंज ऑफ लीडरशिप जरूरी थी, उसको वो हो गई है। नया MD सिलेक्ट होगा, बोर्ड करेगा और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि इन इश्यूज को रिजॉल्व किया जाएगा। ये उस वक्त की बात है कि जब नया MD नहीं आया था, जनाब आरिफ हमीद की छुट्टी की गई थी और अब नया MD आ गया है और ये नया MD है खातून उस्मा आद, जिन्होंने के ये बेहतरीन इक़दाम आज उठाया है। न सिर्फ सुई नॉर्दर्न गैस के मफादात का उन्होंने दिफा किया है, बल्कि पाकिस्तान की जो इस वक्त बहुत अहम मौजू है LNG गैस की ख़रीदारी और इस हवाले से हुकूमत जो कुछ कर रही है, याद रहे कि ये वो मामला है जो कि हमें पूरी आइंदा नस्लों के लिए इसकी हमारे पास हमारी जिम्मेदारी है कि हम ये किस तरह से कर रहे हैं, क्योंकि हम अरबों डॉलर की LNG जो है वो ख़रीदा करेंगे सालाना। और हुकूमत ने ये भी कहा है कि वो तो एक तवील मुद्दती माहिदा करने जा रही है। कल जनाब शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है तवील मुद्दती माहिदा मतलब ये है कि हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान बन जाएगी इस माहिदे में अगले पता नहीं 15 साल तक कि हम मुसलसल ये गैस खरीदेंगे और उसके लिए आज जो कीमत हम तयन कर रहे हैं या जो फार्मूला हम तयन कर रहे हैं उस हिसाब से खरीदेंगे। इसलिए ये तमाम बहस जो है इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, इस पर हम मज़ीद बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है ऑयल एंड गैस की मुमताज़ और बहुत ही तजुर्बाकार शख्सियत, साबिक चेयरमैन पाकिस्तान रिफाइनरी, साबिक चेयरमैन ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन जनाब फारूक रहमतुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फारूक रहमतुल्लाह साहब। ये फरमाइएगा कि ये LNG ख़रीदारी के जितने मामलात हैं इस वक्त, चाहे वो अभी फ़िलहाल स्पॉट परचेजेस हो रही हो, चाहे जो हम अपने आगे पावर सेक्टर को एनर्जी देंगे, फर्टिलाइज़र को देंगे, और चाहे इसके लिए इस वक्त जो सिचुएशन हो रही है SNG रेजिस्ट कर रही है हुकूमत के प्रेशर को कि सबसे पहले GSA साइन कर ले वो पावर प्लांट से, इस पूरे LNG सिनेरियो के बारे में आप क्या कहेंगे? इसमें कितनी एहतियात की ज़रूरत है और क्या आपको इसमें इस वक्त गैप्स नज़र आ रहे हैं? जी कामरान खान साहब, मेरे ख्याल में एक एस्पेक्ट है जो बहुत इम्पोर्टेंट है, जो कि हमें रेडार स्क्रीन पर रखना चाहिए, वो नेशनल एनर्जी सिक्योरिटी है।
जहाँ तक कंट्री की नेशनल एनर्जी सिक्योरिटी का मामला है उसमें LNG का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है और इसमें पाइपलाइन गैस का भी इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम एक इम्पॉर्टेंट रोल है और हम इन चीज़ों को जो भी सोर्सेज ऑफ एनर्जी है उनको इग्नोर नहीं कर सकते। यहाँ तक रह गया कि ये मामलात के जी जो इंपोर्ट हो रही है किस प्राइस पर हो रही है, इसकी वायबिलिटी क्या है, या ये इसके जो कंज्यूमर्स हैं उनके लिए ये वायबल है यानी ये एक आई थिंक ऑन गोइंग प्रोसेस है, इसमें टाइम लगेगा। क्योंकि अगर इस वक्त हम देखें आज के दिन तो फ्यूल ऑयल जो है उसकी प्राइस थोड़ी सी मामूली LNG से कम है क्योंकि प्राइसेस जैसे आपको पता है क्रूड ऑयल की गिरी हुई हैं और इसकी वजह से फर्नेस ऑयल की प्राइस भी कम है। और दूसरे हाथ पर अगर हम ये देखें कि जी इंटरनेशनली क्या नॉर्म होता है तो जो LNG का प्राइस परचेज का नॉर्म है वो ये है कि जी ब्रेंट की प्राइस को बेंचमार्क किया जाता है और उसकी 85% जो है वो हम लेते हैं एज दी इन टर्म्स ऑफ कन्वर्ट करते हैं इनटू मिलियन BTU और वो तकरीबन बनती है $60 मिलियन BTU। उसके कंपैरिजन में आज की प्राइस हम अगर फर्नेस ऑयल की देखें तो वो बनती है 5.4 to $5.5 मिलियन BTU। अच्छा, तो बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं फारूक रहमान साहब। इसमें सबसे ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत तो इसलिए भी है जैसा कि अभी आपने बताया कि एक तो प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर रही हैं, फ्लक्चुएट हो रही हैं और जैसे कि आपने बताया कि आज की प्राइस LNG की जो है वो 5 पॉइंट समथिंग है। ये कल शाहिद काकाल अब्बासी बता चुके हैं कि हालिया दिनों में जो खरीदारी की है, स्पॉट परचेजेस की है, वो 7 पॉइंट समथिंग पे की है। जिस तरह का ये प्राइस माहौल चल रहा है इसमें क्या ये बात ज़रूरी नहीं है कि हम एहतियात करें और हम तवील मुद्दती लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट्स ना करें, जो कि ख्वाहिश नज़र आती है हुकूमत की कि वो कतर गैस के साथ एक तवील मुद्दती माहिदा कर ले। आपके ख्याल में ये एक समझदारी की और अकल की बात होगी इस माहौल में कि हम इस तरह से चले जाए? और दूसरी चीज़ ये कि इंडस्ट्री प्रैक्टिस क्या है, सस्ती LNG लेनी अगर हो हमारे जैसे मुल्क को तो वो और क्या ऑप्शंस जो है वो एक्सप्लोर कर सकता है, क्या करने चाहिए? क्योंकि LNG सप्लायर्स तो बड़े बड़े ठीक है हमसे दूर है, ऑस्ट्रेलिया है, US है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? देखिए जी, इसके लिए तो हमने बहुत काम किया हुआ है। एक हमने एनर्जी एक्सपर्ट ग्रुप बनाया हुआ है और उसने 15 साल का एनर्जी प्लान हमने बना के जो गवर्नमेंट के वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस हैं या अदारे हैं उनको सप्लाई किया हुआ है। उस पर डायलॉग हमारी चलती रहती है गवर्नमेंट के साथ और उसमें हमने पूरा स्प्लिट दिया कि फ्यूचर में 15 साल में आपने अपनी जो डिपेंडेंस है ऑन इंपोर्ट्स रिड्यूस करनी है। इंडिजिनस जो आपके लोकल इंडिजिनस रिसोर्सेज हैं उनको आपने बढ़ाना है ताकि आपका इंपोर्ट बिल जो है वो उस पर ज़्यादा बोझ ना पड़े। तो हम उस डायरेक्शन में हमें मूव करना चाहिए ओवरऑल पॉलिसी फ्रेमवर्क में। मेरे ख्याल में एक इशू जो मैं समझता हूँ बड़ा इंपॉर्टेंट है जो कि मिसिंग है वो ये है कि हमारी कंट्री में मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी नहीं है। वी हैव डिफरेंट मिनिस्ट्रीज, पेट्रोलियम की है, वाटर एंड पावर की है, न्यूक्लियर कमीशन अलग है, रिन्यूएबल एनर्जी अलग है एंड सो ऑन सो फोर्थ। तो ज़रूरी ये है कि दिस शुड ऑल कम अंडर वन अम्ब्रेला। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जो सेक्रेटरी एनर्जी है वो प्रेसिडेंट ओबामा को रिपोर्ट करता है। हमने उनको रिकमेंडेशन दी थी आप मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी फॉर्म करें, अगर आप समझते हैं उसमें कोई पॉलिटिकल हैंडीकैप्स हैं या डिफ़िकल्टीज़ हैं फिर आप एक नेशनल एनर्जी अथॉरिटी बनाएं जिसका चेयरमैन जो हो वो प्रोफेशनल हो और वो प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करे। एक तो कोऑर्डिनेशन का एस्पेक्ट जो है वो हमारे यहाँ लैक कर रहा है बिटवीन द वेरियस मिनिस्ट्रीज़ और उससे कुछ डिफ़िकल्टीज़ पैदा होती हैं। एक लॉन्ग टर्म व्यू लेना है हमने कंट्री के लिए और एनर्जी का जो मामला है वो शॉर्ट टर्म में आप एड्रेस नहीं कर सकते। मगर आपका सवाल जब मैं अगर जवाब दूं, LNG मैं समझता हूं कि एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है हमारे एनर्जी मिक्स का और मैं समझता हूं कि जो प्रोग्रेस इस गवर्नमेंट ने की है अभी तक वो अच्छी प्रोग्रेस है कि 11 माह में एक टर्मिनल को कमीशन कर दिया जो कि हम पिछले कई सालों से, मैं जब शेल में था तब से हम स्ट्रगल कर रहे थे कि एक टर्मिनल बने और LNG इंपोर्ट्स पाकिस्तान में आए। तो मेरे ख्याल में ये अचीवमेंट है जो कि रिकॉग्नाइज करनी चाहिए। लेकिन मैंने जो बुनियादी सवाल आपसे पूछ रहा था फारूक साहब वो अबाउट द प्राइसेस कि कितना हमें कॉशियस होने की जरूरत है। मेरा सवाल ये था कि हम क्या किसी लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट में अपने आप को लॉक करें? क्या ये प्रूडेंट है कि हम एक कंपनी को या एक मुल्क को फोकस करें और किस तरह से एक्सप्लोर कर सकते हैं ऑप्शंस को दूसरे मुल्कों से, US, ऑस्ट्रेलिया वगैरह, कि हमें बेस्ट प्राइसेस मिले और उसके लिए एक बेस्ट फॉर्मूले का जो तयन है वो अभी हो जाए? जी कामरान साहब, इसमें अगर आप देखें हमारे ईस्ट में ही ऐसे ममालिक हैं जैसे जापान है, कोरिया है, चाइना है, इंडिया है, ये सब LNG इंपोर्ट कर रहे हैं और अच्छी खासी क्वांटिटी में कर रहे हैं
اور اس میں ایک بیسٹ پریکٹس اسٹیبلش ہو چکی ہوئی ہے جس کے تحت یہ امپورٹ کرتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ انٹرنیشنل نارم یہ ہے کہ جی برنٹ پرائس کا 85% لیا جاتا ہے اور وہ $7 کے قریب آتا ہے آن دی بیسس آف دی ملین BTU. تو وہ اگر گورنمنٹ نے $7 پہ امپورٹ کیا تو یہ جو انٹرنیشنل پرائس ہے اس کے مطابق ہے, اسے باہر نہیں ہے. اور آپ کا سوال یہ کہ جی لانگ ٹرم کانٹریکٹس ہونے چاہیے, میں سمجھتا ہوں کہ ہونے چاہیے. یہ جو آئل کی پرائس ہے یہ بڑی انپریڈکٹیبل ہوتی ہے. میں نے 38 ایئرز گزارے ہیں آئل انڈسٹری میں اور کبھی بھی ہم پریڈکٹ نہیں کر پائے کہ اگلے سال کیا پرائس ہوگی آئل کی. وی ور آلویز آف دا مارک. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ٹیمپرری فیز جس کے تھرو ہم گزر رہے ہیں اور آئی ہوپ فار دا کنٹریز اون اکانومی یہ ٹیمپرری فیز چلتا جائے کچھ دیر اور آئل پرائسز نیچے رہیں اور رہیں گی شاید. ہمیں لانگ ٹرم سوچنا چاہیے اپنی انرجی جو سیکیورٹی ہے اس کے لیے, اور اس میں LNG کا ایک امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے جو ہمیں چاہیے کنٹری کے لیے, اس پر ہمیں کمپرومائز نہیں کرنا. اور دنیا میں جو LNG سپلائرز ہیں ان کو کیسے ہم ایکسپلور کر سکتے ہیں؟ ضروری تو ہے نا کہ ہم ایک ایگزاسٹو ایکسرسائز کریں پوری, اس کے لیے چاہے کنسلٹنٹس ہوں چاہے کوئی بھی طریقہ ہو, لیکن ہم پوری ایکسپلور تو کریں نا کہ کیا ہمیں بیسٹ مل رہی ہے. کیسے ہم ایک کنٹری کو یا ایک کمپنی کو ٹارگٹ کر کے صرف اسی میں اپنے آپ کو لاک کر لیں؟ دیکھیں کامران صاحب, اس وقت جو ہے قطر ہمارے لیے ایک بہتر آپشن ہے بیکاز شارٹ ڈسٹنس ہونے کا ہمارے سے, جس میں ہمیں فریٹ کی سیونگ ہوتی ہے. مگر جہاں تک پرائس LNG کی پرائس ہے اس کا ایک انٹرنیشنل نارم آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے, اور میرے خیال میں اگر گورنمنٹ نیگوشیٹ کرے گی قطر کے ساتھ تو وہ جو انٹرنیشنل پرائس نارم ہے جو کہ فالو ہو رہا ہے, جاپان جس پر خرید رہا ہے, انڈیا خرید رہا ہے, کوریا خرید رہا ہے, چائنا خرید رہا ہے, اور اس سے کوئی مختلف نہیں ہوگا. انہی بینچ مارکس کے اوپر پرائس کی نیگوسیشن میں ازیوم کر رہا ہوں کہ گورنمنٹ کرے گی. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم اتنے انکمپٹنٹ ہیں کہ ہم کوئی زیادہ پرائس دیں گے. دس از مائی ہوپ دیٹ وی ول ناٹ گو رانگ آن دیٹ. بہت شکریہ فاروق رحمت اللہ صاحب, آپ کی امیدیں بھی پوری ہوں, ہماری امیدیں بھی پوری ہوں. خواہش یہی ہے کہ ہمیں بہترین اپنی ڈالر کا بہترین سامان ملے, جو ہم پیسے خرچ کر رہے ہیں, جو ہم اخراجات کر رہے ہیں, ہمیں اس کا بہترین رزلٹ ملے. بنیادی نتیجہ یہی ہے. نندی پور بحران ہمارے سامنے ہے, اسی لیے توانائی کے شعبے سے متعلق جو معاملات ہیں ان کو بہت زیادہ دیکھنے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ اس میں باریک بینی کی ضرورت ہے. نندی پور کے حوالے سے اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وزارت پانی و بجلی گیند پھینکتی ہے جناب شہباز شریف کے کورٹ میں, اور جناب شہباز شریف کے کیمپ سے جو گیند جاتی ہے وہ وزارت پانی و بجلی کے کورٹ میں جاتی ہے. نندی پور میں ایک حکومتی تباہی کا سامنا ہے, مگر جاننے کی کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اس کا مسئلہ جو ہے, اس کا ذمہ دار کیا جناب خواجہ آصف کا نظام ہے, یعنی کہ وزارت پانی و بجلی ہے, یا جناب شہباز شریف کا انتظام ہے, کیونکہ ان کا ایک بڑا کلیدی انفلوئنس ہے پانی و بجلی کے معاملات میں, اور خاص طور پہ نندی پور کے معاملات میں. اس کے بارے میں بات کریں گے کمرشل بریک کے بعد.